अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इंफो टीवी खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सैयद अनवारुल्लाह गौरी। आगे बढ़ने से पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। रियासत में खुसूसी माशी जोन को फरोग देने के लिए TSIICL के सदर नशीन डायरेक्टर और MD को बाएतबार रुकन का ओहदा, अहकामात जारी। कांग्रेस को फौरी सर्जरी की जरूरत है, पार्टी रुकने असेंबली कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी की रियासती क़ियादत पर बरहमी। हादसात का शिकार महकमे बरकी के मुलाजिमीन को मजलिस की नुमाइंदगी पर रकमी इमदाद मंजूर। और तुर्की की मनसूख शुदा करेंसी को धोखे से फरोख्त करने वाले 2 अफराद गिरफ्तार, मुशीराबाद पुलिस की कार्रवाई। और अब खबरें तफसील से। तेलंगाना हुकूमत ने खुसूसी माशी जोन को फरोग देने के लिए TSIICL के सदर नशीन और मैनेजिंग डायरेक्टर को मंजूरी कमेटी के बाएतबार ओहदे का रुकन नामजद करते हुए अहकाम जारी किए हैं। महकमे सनत के प्रिंसिपल सेक्रेटरी अरविंद कुमार ने बताया कि रियासत में जुमला 70 खुसूसी माशी जोन हैं, जिनमें 48 जोन की निशानदही की गई है और 26 जोन्स ने काम करना भी शुरू कर दिया है। तेलंगाना हुकूमत ने इंदिरा आवास योजना अमकना स्कीम के लिए 165 करोड़ 24,94,000 रुपये जारी किए हैं। महकमे के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जी अशोक कुमार ने बताया कि गरीब आवाम को अमकना फ्राहम करने वाली इस स्कीम के तहत रियासती हुकूमत के हिस्से के तौर पर साल 2016-17 के बजट से ये रकम जारी की गई है। तेलंगाना हुकूमत ने माह रमजान में मुस्लिम सरकारी मुलाजिमीन को 1 घंटा कबल घर जाने की इजाजत देते हुए सरकारी अहकामात जारी किए। अहकामात के मुताबिक रमजान के आगाज से इख्तिताम तक इस अहकाम पर अमल आवरी होगी। तेलंगाना के वजीर आपाशी हरीश राव ने मरकजी मुमलिकती वजीर लेबर बंडारू दत्तात्रेय से मुलाकात की। इस मौके पर वजीर आपाशी हरीश राव ने बताया कि कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड की जानिब से कानूनी एक्ट की खिलाफ वर्जी की जा रही है, जिसकी वजह से तेलंगाना को नुकसान हो रहा है। मरकजी वजीर से नुमाइंदगी के बाद हरीश राव ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि कृष्णा रिवर मैनेजमेंट बोर्ड को कोई इख्तियार नहीं है कि वो नदी का पानी तकसीम करें। बोर्ड इस तरह के जल्दबाजी के फैसले लेते हुए तेलंगाना को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही है। इस मौके पर मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने कहा कि तकसीम शुदा पानी को मुनासिब तौर पर फराहम करना कृष्णा बोर्ड की जिम्मेदारी है। मरकजी वजीर ने बताया कि बोर्ड की जानिब से जो एलामिया जारी किया गया है उसे फौरन रोकने के लिए वो मरकजी वजीर आबी वसाइल उमा भारती से फोन पर बात करेंगे और जरूरत पड़ने पर मरकजी वजीर की मौजूदगी में दोनों वज़राए आला के दरमियान इस तनाज़े का हल करेंगे। कांग्रेस रुकने असेंबली कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी ने कहा है कि कांग्रेस को फौरी सर्जरी की जरूरत है, वरना पार्टी के पोस्टमार्टम की नौबत आ जाएगी और कांग्रेस नहीं बचेगी। मीडिया से बात करते हुए कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी ने बताया कि साल 2014 में पोन्नला लक्ष्मैया को पार्टी का सदर बनाने की जो गलती की गई थी उसे सुधारने के बजाय उत्तम कुमार रेड्डी को सदर बनाकर और भी बड़ी गलती की गई है। कांग्रेस रुकने असेंबली ने कहा कि तेलंगाना तहरीक में पेश रहने वाले को ही सदर PCC बनाया जाना चाहिए। कोमट रेड्डी ने कहा कि जल्द से जल्द चीफ मिनिस्टर के ओहदे के लिए उम्मीदवार का ऐलान करे, क्योंकि पार्टी में 10 या 15 सीनियर कायदीन चीफ मिनिस्टर बनने का ख्वाब देख रहे हैं। उन्होंने बताया कि वो इस सिलसिले में सोनिया गांधी को मकतूब भी रवाना करेंगे। कोमट रेड्डी ने कहा कि अगर वो PCC के सदर होते तो नारायण खेड़ और पालेरू इंतखाबात में शिकस्त पर इस्तीफा पेश कर देते। सर्जरी बोला सर्जरी जरा लेट है तो भी चलता भाई, इधर वेंटिलेटर में है, जल्दी थोड़ा करो नहीं तो ये मर जाता बोल के बोल रहा हूँ।
कोई आपकी नजर में कौन है साहब? अरे आपकी मैं नजर इतना में बड़ा लीडर नहीं, मैं नाम बोल रहे हैं, इतना बड़ा लीडर नहीं, मैं खाली वर्कर हूँ। मैं एनएसयूआई यूथ कांग्रेस लेके यहाँ तक आया। मैं हीरा हीरा जैसा कांग्रेस पार्टी ऐसा जा रहे, हमारा सिटिंग सीट हम जा रहे, छोड़ हार जा रहे। वो लोगों को सीट कैसा जीतते भाई? ये लीडरशिप रख के हर एक सीट जीते भाई। परसों मैं पालेर में मैं पीसीसी प्रेसिडेंट था, अगर था ये समझो, नारायण के समझो, जिता के बताता मैं। एक चैलेंज मारो, वही 50% वोट आता तुम्हारा को। रियासती वजीर आपाशी हरीश राव ने दिल्ली का अपना दौरा मुलतवी कर दिया है। जराये के मुताबिक मरकजी वजीर बराए आबी वसाइल उमा भारती ने ओहदेदारों की अदम दस्तियाबी पर हरीश राव से अपना दौरा मुलतवी करने की दरख्वास्त की थी। वाज़ेह है कि 3 जून को काबीना के इजलास में यह फैसला किया गया था कि कृष्णा वाटर मैनेजिंग बोर्ड के एलामिये के खिलाफ मरकजी हुकूमत से नुमाइंदगी की जाएगी। इसी सिलसिले में हरीश राव और पार्टी अरकान पार्लियामेंट उमा भारती से मुलाकात करने वाले थे। नलगुंडा के कांग्रेसी रुकने असेंबली कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी की रियासती वजीर हरीश राव से हुई मुलाकात को लेकर कांग्रेस रुकने असेंबली के टीआरएस में शमूलियत की क़यास आराइयों को और भी तक़वियत मिल गई है। ताहम बाद में मीडिया से बात करते हुए कोमट रेड्डी वेंकट रेड्डी ने वाज़ेह किया है कि हरीश राव को उन्होंने सालगिरह की मुबारकबाद देने के सिलसिले में मुलाकात की थी और इस मुलाकात में सियासी उमूर पर बातचीत नहीं हुई है। वेंकट रेड्डी ने बताया कि नलगुंडे के आपाशी प्रोजेक्ट्स पर उन्होंने हरीश राव से बात की और प्रोजेक्ट से मुताल्लिक उनकी संजीदगी पर इजहार तशक्कुर किया है। अजीमतर बल्दिया हैदराबाद कारपोरेशन हुदूद में बस पास के तुलबा ऑनलाइन दरखास्तें दाखिल करें। आरटीसी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पुरुषोत्तम नायक ने बताया कि कारपोरेशन हुदूद के तुलबा बस पास हासिल करने के लिए ऑनलाइन दरखास्तें दाखिल कर सकते हैं। आइंदा साल से तेलंगाना भर में इस पर अमल होगा। उन्होंने बताया कि ऑनलाइन के जरिए दाखिल करने से बोगस बस पासों पर काबू पाया जा सकता है। आंध्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के तर्जुमान तुलसी रेड्डी ने कहा है कि अवाम को पीने के लिए पानी नहीं है, लेकिन तेलंगाना के वजीर आला कहते हैं कि ज़राई शोबे के लिए गोदावरी और कृष्णा में पानी मौजूद है। मीडिया से बात करते हुए तुलसी रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना के वजीर आला का दावा बिल्कुल झूठ पर मबनी है। कांग्रेस लीडर ने कहा कि पानी की तकसीम और बचावत ट्रिब्यूनल करती है, केसीआर या तुलसी रेड्डी नहीं करते। कृष्णा नदी और गोदावरी के तहत प्रोजेक्ट्स की बुनियाद पर पानी तकसीम किया गया है। इससे पहले केसीआर ने खुद असेंबली में पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के दौरान कहा था कि दोनों नदियों में पानी मौजूद नहीं है, लेकिन अब वो दूसरी बात कर रहे हैं। तेलंगाना कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान एम रवि ने कहा है कि टीआरएस रुकने पार्लियामेंट 20 सुमन की इतनी हैसियत नहीं है कि वो साबिक मरकजी वजीर जयपाल रेड्डी के खिलाफ तनकीदें करें। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट और कांग्रेस वर्किंग कमेटी को तेलंगाना के लिए तैयार करने में जयपाल रेड्डी ने अहम रोल अदा किया था। उन्होंने कोमट रेड्डी की बयानबाजी पर भी शदीद नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि कोमट रेड्डी कांग्रेस के मेहमान नहीं हैं, उनको चाहिए कि पार्टी डिसिप्लिन को बरकरार रखें। दूसरी तरफ तेलुगुदेशम के लीडर आनम विवेकानंद रेड्डी ने चंद्रबाबू नायडू पर जगन के रिमार्क को बाइसे अफसोस करार दिया है। मीडिया से बात करते हुए आनम विवेकानंद रेड्डी ने कहा कि जगन का लब लहजा उनके किरदार को जाहिर करता है। एक सियासी जमात के लीडर की तरफ से इस तरह का बयान बाइसे अफसोस है। तेलुगुदेशम लीडर ने कहा कि जगन मोहन रेड्डी ने तेलुगु सियासत को गैर मामूली नुकसान से दोचार किया है। जगन के जैसा शख्स रियासत का अपोजिशन लीडर है, ये रियासत के अवाम की बदनसीबी है। ब्रेक के बाद आपका इस्तकबाल है, बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। मजलिस के जनरल सेक्रेटरी व रुकन असेंबली सैयद अहमद पाशा कादरी ने यशोदा अस्पताल पहुंचकर महकमे बरक़ी में आर्जी तौर पर खिदमात अंजाम देने वाले 3 मुलाजिमीन की अयादत की। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने बताया कि मुख्तलिफ मुकामात पर काम करने वाले सिद्दीक, फेरोज और राजशेखर काम के दौरान बरक़ी के हादिसात का शिकार हो गए थे।
انہوں نے بتایا کہ مجلس نے کوشش کر کے متاثرہ برقی کے تینوں ملازمین کے لیے معاوضہ منظور کروایا۔ انہوں نے بتایا کہ راج شیکھر کے لیے 4 لاکھ روپے، فیروز کے لیے 4,50,000 روپے اور صدیق کو 5 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر رکن بلدیہ ریاض الحسن آفندی بھی موجود تھے۔ اسرا ہاسپٹل شالی بنڈا میں عوام کی سہولت کے لیے ایک اور نئے شعبے کا افتتاح عمل میں آیا ہے۔ انتہائی عصری آلات و جدید سہولتوں سے لیس فزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ و ان پیشنٹ وارڈ کا ایم ڈی اویسی گروپ اسپتال اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں افتتاح عمل میں آیا۔ عوام کی یہ خواہش تھی کہ اسرا ہاسپٹل میں فزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ کا قیام عمل میں لانا چاہیے۔ صدر مجلس بیرسٹر اویسی کی سرپرستی میں اپنی نوعیت کے پہلے فزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ کے قیام سے عوام کو کافی سہولت ہوگی۔ اس فزیو تھراپی ڈپارٹمنٹ میں جسمانی اعضاء کے فریکچر کی درستگی کے بعد واجبی قیمت پر عصری آلات کے ذریعے فزیو تھراپی کی جائے گی۔ فالج اور دیگر امراض کی وجہ سے ہاتھ پیر گرنے والے متاثرین، اوپن ہارٹ سرجری کے مریضوں، حاملہ خواتین کی ڈیلیوری میں آسانی کے لیے، جسمانی اور ذہنی طور پر نقص کے ساتھ ہونے والے بچوں کے لیے اور تناؤ درد کے متاثرین کے لیے بھی فزیو تھراپی کے ساتھ کونسلنگ کی جائے گی۔ اس شعبے میں ماہرین مریضوں و متاثرین کی فزیو تھراپی کریں گے۔ اس نئے شعبے کے قیام سے اسرا ہاسپٹل میں واجبی قیمت پر عوامی آلات کے ذریعے علاج کی سہولت سے مریض استفادہ کر سکتے ہیں۔ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے مختلف علاقوں میں مجلس اتحاد المسلمین کی تجاویز و نمائندگی پر منظور شدہ 51 لاکھ روپیوں کے ترقیاتی کاموں کا رکن اسمبلی احمد بلالہ کے ہاتھوں افتتاح عمل میں آیا۔ رکن اسمبلی نے چادر گھاٹ، کالا ڈیرا، چنچل گڑا اور گچی بولی میں ایس ڈبلیو ڈرین، آبی پائپ لائنز کی تنصیب، سیوریج لائن اور کالا ڈیرا میں اویسی کمیونٹی ہال کا افتتاح انجام دیا۔ افتتاحی پروگراموں میں رکن بلدیہ منہاج الدین، نمائندہ رکن بلدیہ محی الدین ابرار کے علاوہ ملک پیٹ کی مقامی مجلس کے ذمہ داران سید علیم محسن پیر بھی موجود تھے۔ رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا قادری نے پتھر گٹی بلدی حلقے کے علاقوں عالیجا، کوٹلہ اور چونٹی شاہ میدان کا دورہ کیا۔ محکمہ جات، بلدی برقی اور آبرسانی کے عہدیداروں کے علاوہ متعلقہ رکن بلدیہ سہیل قادری اور سابقہ رکن بلدیہ محسن بلالہ بھی اس پیدل دورے میں ان کے ساتھ موجود تھے۔ عوام نے پانی کی قلت اور آلودگی کے چند مسائل اور برقی سربراہی میں خلل کی شکایت کی، جس پر رکن اسمبلی نے ساتھ میں موجود عہدیداروں کو اس سلسلے میں ضروری ہدایت دی۔ کہ رمضان میں پانی کی سربراہی بلا وقفہ ہونا 1 دیہاڑ 2 گھنٹے، اور برقی کی سربراہی کے لیے بھی یہ الیکٹرک کو پابند کیا گیا، لیکن یہاں پر واٹر اسٹیگنیشن کے پوائنٹس ہے جہاں پر پانی جمع ہو جاتا ہے، اس کے اسٹیمیٹا بن کے اس کی منظوری ہونے کے بعد ٹینڈر ہوں گی، اس کی منظوری ہوں گی، وہ کام انشاءاللہ رمضان کے بعد ہوں گا، لیکن جو مینٹیننس کے کام ہے اس کو 1-2 روز کے اندر کمپلیٹ کر لیں گے۔ اور بعض علاقے میں پانی کی کوئی شکایت نہیں ہے، پانی اللہ کے فضل سے کافی ٹائم پہ آ رہا ہے، یہاں پہ پابندی سے آ رہا ہے۔ اسٹریٹ لائٹ بھی ماشاءاللہ سے چھوڑے 1-2 گولوں کی شکایت ہے، اس کو بھی چالو کرا دیں گے۔ چونٹی شاہ میدان کا جو بڑا ہائی ماس ہے اس کے مینٹیننس کے لیے بھی ابھی نوٹ کرا دیا گیا ہے۔ کوشش کر رہے ہیں ہم کہ رمضان سے پہلے یا رمضان کے پہلے ہفتے تک بھی وہ چالو ہو جائے تو میدان میں روشنی ہوں گی، لوگوں کو سہولت ہوں گی۔ اس سے دیگر جو مسائل ہے اس کو ہر محکمے کے تمام انجینئر کو نوٹ کرا دیا گیا ہے۔ جو بھی کام ہے انشاءاللہ جلد سے جلد اس کی تکمیل کر کے یہاں کے لوگوں کی شکایتوں کو دور کیا جائے گا۔ شکریہ۔ ٹریفک پولیس کے ٹریننگ انسٹیٹیوٹ واقع گوشہ محل میں فاصلے اور کرایوں کی نشاندہی کرنے والے موبائل ایپ کا آغاز کیا گیا، جس کے استعمال سے مسافرین منمانی کرایوں کے مطالبات سے محفوظ رہ سکیں گے۔ تقریب میں ٹریفک پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کے علاوہ فلمی اداکارہ سورنا جیسوال بھی موجود تھی۔
سورنا نے اس موقع پر میڈیا کے ذریعے عوام سے یہ اپیل کی ہے کہ وہ خود کا خیال رکھیں اور شراب پی کر گاڑی ہرگز نہ چلائیں اور ٹریفک قوانین کی سختی سے پابندی کریں تاکہ حادثات سے محفوظ رہ سکیں۔ ماہ رمضان المبارک کو پیش نظر رکھتے ہوئے سنگاریڈی میں ضلع ایڈیشنل جوائنٹ کلیکٹر وینکٹیش ورلو نے ایک اجلاس منعقد کیا، جس میں متعلقہ تحصیلدار، گوردھن محکمہ برقی کے اعلیٰ عہدیدار، مسلم تنظیموں کے ذمہ دار، مساجد کے صدور اور سیاسی قائدین نے شرکت کی۔ ایڈیشنل جوائنٹ کلیکٹر وینکٹیش ورلو نے تمام مسائل کا جائزہ لیتے ہوئے کہا کہ رمضان المبارک ایک مقدس مہینہ ہے اور پانی کی شدید قلت کو پیش نظر رکھتے ہوئے رمضان المبارک میں پینے کا پانی ہفتے میں 3 دفعہ سربراہ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ پینے کا پانی ٹینکرز کے ذریعے بھی سربراہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ برقی سربراہی مسلسل جاری رہے گی۔ اس کے علاوہ تمام مساجد کے پاس اسٹریٹ لائٹس نصب کر کے مساجد کو روشن کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مساجد کے پاس صاف صفائی کے لیے ایک خصوصی ٹیم بھی تشکیل دی جائے گی۔ اس موقع پر مجلسی اراکین بلدیہ نے وینکٹیش ورلو کو ایک یادداشت بھی پیش کی۔ مشیر آباد پولیس نے ترکی کی منسوخ شدہ کرنسی کو دھوکے کے ذریعے فروخت کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی سینٹرل زون کملاسن ریڈی نے بتایا کہ کوکٹ پلی کا ساکن رتنا کمار اور گنٹور کے ساکن راما کرشنا نے مشیر آباد کے ساکن وشوناتھ نامی شخص کو ترکی کے نقلی 3 کروڑ روپے کی کرنسی 2 لاکھ روپے میں دینے کی کوشش کی۔ وشوناتھ نے صرف ایک نوٹ کی جانچ کے لیے رتنا کمار اور راما کرشنا کو 20,000 روپے ادا کیے تھے۔ جانچ کے بعد وشوناتھ کو پتہ چلا کہ اس کرنسی کو سال 2005 میں ترکی میں منسوخ کر دیا گیا تھا۔ شکایت ملنے پر پولیس نے رتنا کمار اور راما کرشنا کو گرفتار کر لیا۔ دونوں کے قبضے سے 96 ترکی کے کرنسی کے نوٹ اور سیل فونز بھی ضبط کر لیے گئے۔ ڈی سی پی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ بیرونی کرنسی کو خریدنے کے جھانسے میں نہ آئے۔ جیڈی میٹلا کے دھولا پلی میں کیمیکل فیکٹری میں آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق فیکٹری میں لگی آگ نے آس پاس کے علاقے کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کافی بلندی تک آگ کے شعلے دیکھے گئے۔ دھوئیں کے پھیلنے سے مقامی عوام میں تشویش دیکھی گئی۔ آگ لگنے کی وجہ کا پتہ نہیں چل پایا ہے۔ فائر بریگیڈ کے عملے نے مقام واقعے پر پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ اس سلسلے میں تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ تیار شدہ ملبوسات کی نقل بنا کر مارکیٹ میں فروخت کرنے سے متعلق شکایت پر اسار نگر پولیس نے 2 نوجوانوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق مفتی برانڈ کے شو روم کے مینیجر نے مفتی اسٹیکر لگا کر گارمنٹس فروخت کرنے کی شکایت کی تھی۔ پولیس نے 48 جینز اور چند شرٹس کو بھی ضبط کرتے ہوئے نعیم اور ہریش کو گرفتار کر لیا ہے۔ پیٹلا برج سی آر ہیڈ کوارٹرز کے پاس سنسان علاقے میں نامعلوم شخص کی مسخ شدہ لاش دستیاب ہوئی ہے۔ مقامی افراد کی اطلاع پر پولیس اور کلوز ٹیم نے مقام واقعے پر پہنچ کر لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا۔ اس سلسلے میں کیس بھی درج کر لیا گیا ہے۔ چار مینار پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ اور آخر میں ہیڈ لائنز پر ایک اور نظر۔ ریاست میں خصوصی معاشی زون کو فروغ دینے کے لیے ٹی ایس آئی آئی سی ایل کے صدر نشین ڈائریکٹر اور ایم ڈی کو باعتبار رکن کا عہدہ، احکامات جاری۔ کانگریس کو فوری سرجری کی ضرورت ہے، پارٹی رکن اسمبلی کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی کی ریاستی قیادت پر برہمی۔ حادثات کا شکار محکمہ برقی کے ملازمین کو مجلس کی نمائندگی پر رقمی امداد منظور۔
اور ترکی کی منسوخ شدہ کرنسی کو دھوکے سے فروخت کرنے والے 2 افراد گرفتار، مشیرآباد پولیس کی کارروائی۔ اور اسی کے ساتھ ہی 4 ٹی وی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ سید انوار اللہ غوری کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔